Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim. Intermediate, second year, second language Arabic guest model paper. और ये है सेट बी, सेकंड है ये. सेट ए 2 दिन पहले अपलोड किया था, जिसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहेगी, आप वहां से देख सकते हैं. आपसे गुजारिश है कि आप सेट ए और सेट बी दो भी पेपर अच्छी तरह याद कर लें. और मुझे यकीन है इंशाल्लाह जो ये 2 पेपरों की तैयारी कर लेगा उसे इंशाल्लाह 99 मार्क्स हासिल हो जाएंगे. तो चलिए हम शुरू करते हैं. अरबिक इंटरमीडिएट सेकेंड ईयर अरबिक लैंग्वेज गेस्ट मॉडल पेपर. ये है बिट नंबर 1, जिसमें आपको पोयम के वर्सेस दिए जाएंगे कुछ वर्ड डिलीट के साथ. वो डिलीट वर्ड कौन से हैं उसको आप कंप्लीट करना है. यहाँ पे फर्स्ट एक पोयम है, देखिए. अय्युहत्तुल्लाबु डैश, फिर डैश लिल माली वतलुबुल इल्म ज़ैनुल लिर्रिजाली. इसका कंप्लीट शेर यहाँ पे है. अय्युहत्तुल्लाबु क़ूमू बिइत्ज़ामिन लिल माली वतलुबुल इल्म फ़इन्नल इल्म ज़ैनुल लिर्रिजाली. और इसका एक्सप्लेनेशन भी लिखना है. एक्सप्लेनेशन ओन लैंग्वेज में, चाहे आप उर्दू में लिखें, अरबिक में लिखें या इंग्लिश में लिखें, लेकिन रोमन स्क्रिप्ट हरगिज यूज ना करें. ये एक्सप्लेनेशन है, इंग्लिश में लिखा गया है. आपके उस्ताद मोहतरम ने आपको जिस लैंग्वेज में पढ़ाए हैं या आप जो लैंग्वेज में याद करे हैं वो लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं. उसके बाद सेकेंड है उहिब्बु अल्लाह अद्दीन वल अमल उहिब्बु अल इल्म अल जिद्दल अल कसला. इसका कंप्लीट आंसर ये है. उहिब्बु अल्लाह वर रसूल उहिब्बु अद्दीन वल अमल उहिब्बु अल इल्म मिन बलअ उहिब्बु अल जिद्दल अल कसला. यहाँ पे उसके नीचे देखिए एक्सप्लेनेशन है. ये एक्सप्लेनेशन आप अपने ओन लैंग्वेज में लिख सकते हैं. इंग्लिश में लिखें, उर्दू में लिखें, या जिसे अरबिक आती है अरबिक में लिखें. उसके बाद हम और आगे बढ़ेंगे. ये है थर्ड वन. अल्लाहु जल्ला अस्सिफात अल बाकिया रब्बुस समाई वल मियाहिल जारिया. इसका आंसर देखिए यहाँ पे है. अल्लाहु जल्ला शअनुहु लहू अस्सिफातु अल बाकिया रब्बुस समाई वल अरा ज़ी वल मियाहिल जारिया. इसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पे है, जो आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है. ये भी एक्सप्लेनेशन भी आप अपने ओन लैंग्वेज में लिख सकते हैं, चाहे इंग्लिश, उर्दू या अरबी. ये थी बिट नंबर 1, जिस बिट में आपको पोयम के वर्सेस दिए जाएंगे कुछ वर्ड डिलीट करके. वो जो डिलीट वर्ड्स है उसको आप कंप्लीट करना है, जैसा कि आप अभी पढ़े. वो बिट 6 मार्क्स की थी और ये बिट भी, सेकेंड बिट भी 6 मार्क्स की है. सेकेंड बिट समरी है. सेकेंड बिट में समरी लिखना है और ये समरी भी ओन लैंग्वेज में, चाहे आप अरबिक में लिखें, उर्दू में लिखें या इंग्लिश में लिखें, लेकिन रोमन में हरगिज ना लिखें. इस तरह कुछ लेसन पोयम के नाम लिखे हुए रहेंगे. उनमें से जो पोयम की समरी आपको आसान दिखे, याद हो, उसकी समरी लिखना है. यहाँ पे 3 पोयम के नाम लिखे हुए हैं. उहिब्बु. सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ते हैं. राइट द समरी ऑफ एनी वन ऑफ द फॉलोइंग पोएम्स इन लेस देन 100 वर्ड्स इन योर ओन लैंग्वेज. आप समरी अपने ओन से लिख सकते हैं. आप पढ़ लें, कुछ पॉइंट अपने जहन में बिठा लें और उसी पॉइंट के मुआफिक पूरी समरी लिखें. आपके आसानी के लिए यहाँ पे इंग्लिश में लिखा गया है. आपको जिसमें सहूलत है उस लैंग्वेज में आप समरी लिख सकते हैं. फर्स्ट पोएम है उहिब्बु. उहिब्बु की समरी है. सेकेंड है अल्हम्दु. ये अल्हम्दु की समरी है. उसके बाद और एक लेसन है अय्युहत्तुल्लाब. ये उसकी समरी है.
تو یہ تھی بٹ نمبر 2 جو 6 مارکس کی ہے، جس میں پویم کے نام لکھے ہوئے رہیں گے. ان پویم کے نام میں سے کسی ایک پویم کی سمری لکھنا ہے اون لینگویج میں. چلیے ہم اور آگے بڑھتے ہیں. یہ آپ کی اسکرین پہ بٹ نمبر 3. Write the summary of any one of the following lesson in less than 100 words in your own language. یہ 6 مارکس کی ہے. یہاں پہ کچھ لیسنس کے نام رہیں گے اور ساتھ میں ایک سورہ کا نام بھی رہے گا. یہاں پہ دیکھیے سورہ ماعون، اور ایک لیسن کا نام ہے ماذا تحب ان تکون، اور ایک لیسن کا نام ہے خدمت الوالدین. نیچے آپ کے آسانی کے لیے سمریز لکھے گئے ہیں انگلش میں. آپ جس لینگویج میں چاہیں لکھ سکتے ہیں، چاہے اردو، عربک یا انگلش، لیکن رومن میں ہرگز نہ لکھیں. یہ بھی بٹ 6 مارکس کی ہے. جیسا کہ آپ کو اسکرین پہ دکھ رہا ہے سورہ ماعون کی سمری ہے. یہ سورہ ماعون کی سمری ہے. اس کے بعد سیکنڈ سمری ہے ماذا تحب ان تکون. اس کے بعد اور ایک سمری ہے خدمت الوالدین. یہاں پہ بھی کنٹینیوشن ہے. یہ تھی بٹ نمبر 3 جس میں پروز کے لیسنس کے سمری آپ کو لکھنا ہوگا. اور آگے بڑھیں گے. یہ ہے آپ کے اسکرین پہ بٹ نمبر 4. اور یہ بٹ نمبر 4 بہت ہی آسان بٹ ہے اور زیادہ مارکس کی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں 8 مارکس ہے، 8 مارکس کی بٹ ہے. آنسر اینی 2 آف دا فالوئنگ کوشچن ان عربک. کسی 2 کوشچن کے آنسر لکھنا ہے. لیکن میں آپ سے یہاں پر پھر وہی گزارش کروں گا جیسے سیٹ اے میں آپ سے کہا گیا تھا کہ آپ بٹ نمبر 4 بلکہ سارے بٹوں میں اس بات کو یاد رکھیں، آپشن میں کوئی چیز نہ چھوڑیں. آپشن کی ہر چیز کا آنسر لکھیں. آپ مثال کے طور پر بٹ نمبر 4 میں آپ کو 4 کوشچنس آئیں گے، 4 یا 5 کوشچنس آئیں گے، اس میں سے آپ کو صرف 2 کے ہی آنسر لکھنے ہیں. لیکن میری رائے یہ ہے کہ آپ پورے کوشچن کے آنسر لکھیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ 2 کے ہی آنسر لکھیں گے، 1 یا 2 خدا نہ خاصا رانگ ہو جائے تو کوئی مارکس نہیں ملیں گے. اگر آپ 4 کے 4 آنسر لکھیں، 1 یا 2 کے آنسر رانگ بھی ہو جائے تو 2 کے مارکس آپ کو آسانی سے مل جائیں گے. تو چلیے ہم کوشچن آنسر پڑھیں گے. کوشچن نمبر 1، ای شیء یہدی الی البر. ای شیء کون سی چیز، یہدی آپ کو راستہ بتاتی ہے، الی البر نیکی کا. کون سی چیز نیکی کا راستہ بتاتی ہے، نیکی کی طرف لے کر جاتی ہے. ای شیء ہٹا دے، اس کی جگہ پہ الصدق لکھنا ہے. الصدق مانے سچائی، سچ بولنا. یہدی الی البر نیکی کی طرف لے کر جاتی ہے. کوشچن نمبر 2، هل الکذب یہدی الی الفجور. حل آ گیا، اس کا آنسر ہے نعم. میننگ دیکھیں، کیا جھوٹ بولنا گناہ کی طرف لے کر جاتا ہے؟ حل مانے کیا، کذب مانے جھوٹ، یہدی مانے لے کر جانا، الہ کے مانے کو، فجور مانے گناہ. کیا جھوٹ بولنا، جھوٹ گناہ کی طرف لے کر جاتا ہے؟ اس کا آنسر ہے نعم، ہاں، جھوٹ بولنا گناہ کی طرف لے کر جاتا ہے. کوشچن نمبر 3، ماذا سأل اللص الاول الولد. ماذا مانے کیا، سأل مانے سوال کیا، پوچھا، اللص چور، الاول پہلا چور، الولد لڑکا. پہلے چور نے لڑکے سے کیا سوال کیا؟ اگر آپ یہ لیسن پڑھ چکے ہیں تو آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی، اور اگر آپ نہیں پڑھے ہیں تو ڈسکرپشن میں پورے لیسنز کے ویڈیوز موجود ہیں. آپ وہ پہلے ویڈیوز دیکھیں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو. اور کچھ زیادہ مشکل نہیں ہے، لیسن بھی بہت ہی آسان ہے. یہ ماذا کوشچن ورڈ ہٹا دے، باقی سیم کوشچن کاپی کرنا ہے. سأل اللص الاول الولد، پہلے چور نے لڑکے سے سوال کیا. هل عندك مال، کیا آپ کے پاس پیسہ ہے؟ حل کے معنی کیا، اندہ کے معنی آپ کے پاس، مال معنی دولت. کیا آپ کے پاس پیسہ ہے؟ کوشچن نمبر 4، ای خصلۃ محمودۃ عند اللہ والناس. ای معنی کون سی، خصلت معنی عادت، کون سی عادت، محمودۃ چھوٹی تا آنا چاہیے. کون سی عادت اچھی ہے، محمود پسندیدہ ہے،
عند اللہ اللہ کے پاس، والناس اور لوگوں کے پاس، لوگوں کے پاس اور اللہ کی نظر میں کون سی عادت اچھی ہے؟ ایو ہٹا دیجیے، اس کی جگہ پر صرف لکھنا ہے الصدق، الصدق خصلۃ محمودۃ عند اللہ والناس، سچائی اچھی عادت ہے لوگوں کی نظر میں بھی اور اللہ کی نظر میں بھی۔ یہ تھی بٹ نمبر 4 جس میں نان ڈیٹیل کے لیسنس کے کوشچنس آئیں گے جس کے آپ کو آنسر لکھنا ہوگا، اور یہ بٹ 8 مارکس کی ہے، 8 مارکس کی بٹ ہے۔ چلیے ہم اور آگے بڑھتے ہیں، بٹ نمبر 5۔ بٹ نمبر 5 تو بہت ہی آسان بٹ ہے، اور یہ بٹ 6 مارکس کی ہے۔ گیو دا ریفرنس اینی ٹو آف دا فالوئنگ ورسز ان عربک۔ اس میں بٹ نمبر 5 میں ذرا آپ غور سے سنیں، بٹ نمبر 5 میں پویم کے، پوئٹری سیکشن کے جتنے بھی پویم ہیں ان پویم کے کچھ اشعار یعنی ورسز دیے جائیں گے، آپ کو پہچاننا ہوگا کہ یہ اشعار یا یہ ورسز کون سی پویم کے ہیں۔ جیسا کہ یہاں پہ ایک شعر لکھا ہوا ہے، اللہ جل شأنہ لہو الصفات الباقیہ، آپ کو پہچاننا ہوگا کہ یہ اشعار کون سی پویم کے ہیں۔ میں آخر میں سیٹ اے میں بھی ایک ہنٹ بتایا تھا جس کے ذریعے سے آپ آسانی سے پہچان سکتے ہیں کہ کون سے اشعار کون سے پویم کے ہیں۔ انشاءاللہ اس میں بھی میں بتاؤں گا انشاءاللہ، اور پہچاننے کے بعد آپ کو آنسر اس طرح لکھنا ہے، ھذا الشعر من النظم، یہ شعر فلاں پویم کی ہے، اس کے بعد پویم کا نام لکھ دینا ہے، الحمد۔ اس کے بعد انا فتى امین لی خلق و دین، اس میں چاہے کون سے بھی ورسز آنے دو، آپ ایک ہنٹ یاد رکھ لیں، انشاءاللہ آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی، کوئی بھی اشعار آنے دو آسانی سے آپ آنسر لکھ سکتے ہیں۔ ھذا الشعر من النظم، انا فتى امین لی خلق و دین، ھذا الشعر من النظم شاب نبیل۔ اس کے بعد اور ایک شعر ہے، ایھا الطلاب قوموا باعتزام للمعالی، آپ پہچاننا ہوگا کہ یہ اشعار کون سے پویم کے، پہچاننے کے بعد آنسر اس طرح لکھنا ہے، ھذا الشعر من النظم ایھا الطلاب، یہ شعر فلاں پویم کی ہے، کون سی پویم ہے؟ ایھا الطلاب، رب السماء والاراضی والمیاہ الجاریہ، یہ شعر کون سی پویم کا ہے؟ ھذا الشعر من النظم، یہ شعر فلاں پویم کا ہے۔ اس کے بعد پویم کا نام لکھیں الحمد۔ نیچے اور ایک شعر ہے، احب اللہ والرسول احب الدین والعمل، یہ شعر کون سی پویم کا ہے؟ آپ نیچے آنسر لکھیں، ھذا الشعر من النظم احب۔ چلیے اب میں آپ کو ہنٹ بتاؤں گا کہ آپ کیسے پہچانیں گے کہ کون سا شعر کون سی پویم کا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو یہاں پہ دکھائی دے رہا ہے یہ پویم ہے الحمد۔ الحمد پویم میں جتنے بھی ورسز ہیں، الحمد پویم میں جتنے بھی ورسز ہیں، ورسز کا لاسٹ لیٹر گولتا ہوتا ہے، یہ جو آپ کو گولتا دکھائی دے رہے ہیں نا، گولتا، لاسٹ لیٹر گولتا آ جائے تو سمجھنا یہ پویم ہے الحمد۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ اس کے بعد ہے اس کے بعد اور ایک شعر ہے، اور ایک پویم ہے شاب النبیل۔ شاب النبیل کو پہچاننے کا طریقہ یہ ہے کہ اس پویم میں جتنے بھی ورسز ہیں، شاب النبیل کے پویم میں جتنے بھی ورسز ہیں، دیکھیے یہاں پہ ایک ورس دکھ رہا ہے آپ کو، میں سمجھاؤں گا، ہر شعر میں 2 سینٹنس ہوتے ہیں، یہ ایک سینٹنس، یہ ایک سینٹنس، ٹھیک ہے؟ فرسٹ سینٹنس کا جو لاسٹ لیٹر ہوتا ہے، سیکنڈ سینٹنس کا لاسٹ لیٹر بھی وہی ہوتا ہے۔ شاب النبیل پویم میں جتنے بھی ورسز ہیں، ہر شعر میں 2 سینٹنس ہوتے ہیں، فرسٹ سینٹنس کا جو لاسٹ لیٹر ہوتا ہے، سیکنڈ سینٹنس کا لاسٹ لیٹر بھی وہی ہوتا ہے، تو سمجھنا کہ یہ پویم ہے شاب النبیل۔ اس کے بعد ہے ایھا الطلاب۔ ایھا الطلاب ایک پویم ہے، اس پویم میں جتنے بھی اشعار ہیں،
جتنے بھی شعر ہے ہر شعر کا لاسٹ لیٹر لام ہوتا ہے، لام. صرف اس شعر کے علاوہ، یہ فرسٹ ون شعر ہے اس پوئم کا، اس میں لام کے بعد یا بھی ہے، لیکن اس کے علاوہ جتنے بھی اشعار ہے نا، تمام کے تمام اشعار کا لاسٹ لیٹر لام ہے. اس کے بعد اور ایک ہے الحمد. الحمد تو ابھی اوپر سمجھا دیا تھا میں. اور ایک شعر احبو، اور ایک پوئم ہے احبو. احبو کو پہچاننے کا طریقہ یہ ہے، احبو کے اندر جتنے بھی ورسز ہیں، جتنے بھی اشعار ہیں، جتنے بھی شعر ہیں، ہر ایک کا اسٹارٹنگ ورڈ احبو ہوتا ہے. احبو اسٹارٹنگ ورڈ احبو ہو تو سمجھنا چاہیے یہ پوئم ہے احبو. تو یہ تھی بٹ نمبر 5 جو 6 مارکس کی ہے، جس میں پوئم کے اشعار دیے جائیں گے. آپ کو پہچاننا ہوگا کہ وہ اشعار کون سی پوئم کے ہیں، اور پہچاننے کے بعد اس طرح آپ آنسر لکھیں گے. اس کے بعد ہم اور آگے بڑھیں گے. یہ ہے آپ کے سامنے بٹ نمبر 6، جیسا کہ آپ کو آپ کی اسکرین پہ دکھائی دے رہا ہے. یہ بٹ بھی ریفرنس کی ہے، یہ بٹ بھی ریفرنس کی ہے، اور یہ بٹ 6 مارکس کی ہے. گیو دا ریفرنس اینی ٹو آف دا فالوئنگ سینٹینس ان عربک. سورہ کی آیتیں آئیں گی، آپ کو پہچاننا ہوگا کہ یہ آیت کون سے سورہ کی ہے. 4 ہی سورہ ہیں، سورہ قریش، سورہ ماؤن، سورہ فلق اور سورہ ناس. ان چاروں صورتوں میں سے ہی کوئی آیت آئے گی، آپ کو پہچاننا ہوگا کہ یہ آیت کون سے سورہ کی ہے. اور جب پہچان لیں تو آنسر اس طرح لکھنا ہے، ہذہ الآیت من سورہ، یہ آیت فلاں سورہ کی ہے. اس کے بعد سورہ کا نام لکھیے. الماؤن. ماذا تحب، یہ ایک لائن دیکھیے، انا لا احب ان اکون سائقا او ربانا او طبیبا بل احب ان اکون فلاحا. جب آپ پہچان لیں گے کہ یہ لائن، یہ سینٹنس کون سے لیسن کی ہے، تو آپ کو اس طرح آنسر لکھنا ہے، ھذا السطر من الدرس ماذا تحب ان تکون. اس کے بعد اور ایک لائن ہے، کان رجل يذهب في صباح كل يوم الى المرعى ويرجع في العشاء. یہ پہچاننے کے بعد آپ کو آنسر اس طرح لکھنا ہے، ھذا السطر من الدرس. ھذا مانے یہ، سطر مانے لائن، من مانے کی، درس مانے لیسن. یہ لائن فلاں لیسن کی ہے. اس کے بعد لیسن کا نام لکھنا ہے، خدمت الوالدین. اس کے بعد اور ایک لائن ہے، یہ لائن پہچاننے کے بعد آپ کو آنسر اس طرح لکھنا ہے، ھذا السطر من الدرس خدمت الوالدین. اور ایک لائن ہے جو آپ کو یہاں پہ دکھائی دے رہا ہے، یہ بھی پہچان کر آپ کو اس طرح آنسر لکھنا ہے، ھذا السطر من الدرس ماذا تحب ان تکون. آپ کو ہنٹ جاننے کے لیے ان لیسنز کی ویڈیوز دیکھیں، ان لیسنز کی ویڈیوز دیکھیں، وہاں پہ تفصیلی طور پر سمجھایا گیا ہے کہ کیسے پہچانیں گے کہ یہ فلاں سینٹنس فلاں لیسن کی ہے. تو آپ دیکھیں وہاں پہ جو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ان سارے لیسنز کی ویڈیوز کی لنک موجود ہے. یہ تھی بٹ نمبر 6 جو 6 مارکس کی ہے، جس میں پروز کے لیسنز کے کچھ سینٹنس آئیں گے. آپ کو پہچاننا ہوگا کہ وہ سینٹنس کون سے لیسن کی ہے. اس کے بعد ہم اور آگے بڑھیں گے، جیسے کہ آپ کو اسکرین پہ دکھائی دے رہا ہے. یہ ہے بٹ نمبر 7. بٹ نمبر 7 6 مارکس کی ہے. آنسر اینی ٹو آف دا فالوئنگ کوشچن ان عربک. عربک میں کوشچن کے آنسر لکھنا ہے. اور ایک بات یہاں پہ بتا دوں، یہ پوئٹری سیکشن میں جتنے بھی پوئم ہیں، ان پوئم کے شارٹ کوشچنس آئیں گے، اس کے آپ کو آنسر لکھنا ہوگا. ٹھیک، بات سمجھ میں آئے گی. چلیے ہم یہ پڑھتے ہیں. لمن، کوشچن نمبر 1، لمن الصفات الباقیہ. لمن مانے کس کے، الصفات اچھائیاں، الباقیہ باقی رہنے والے صفات کس کے لیے ہیں. یہ لمن کوشچن 1 ہٹا دیں، باقی سیم کوشچن کاپی کرنا ہے. الصفات الباقیہ للہ تعالی، ہمیشہ رہنے والے اچھائیاں، ہمیشہ رہنے والی صفات اللہ تعالی کے لیے. کوشچن نمبر 2، لماذا نخشى من اللہ. لماذا مانے کیوں، نخشہ مانے ہم ڈرتے ہیں، من کے مانے سے، اللہ مانے اللہ، ہم اللہ سے کیوں ڈرتے ہیں. نخشى من اللہ لأنه يعلم كل خافیہ، ہم اللہ سے ڈرتے ہیں کیونکہ وہ ہر چیز کو جانتا ہے. ہم اللہ سے ڈرتے ہیں کیونکہ وہ ہر چیز کو جانتا ہے.
क्वेश्चन नंबर 3, मन रब्बुस्समा, मन माने कौन, रब माने अल्लाह, अस्समा माने आसमान, आसमानों का रब कौन है। ये मन हटा दे, अल्लाह लिखना है, अल्लाहु रब्बुस्समा, अल्लाह आसमानों का रब है। क्वेश्चन नंबर 4, अ तुहिब्बुद्दीन वल अमला, अ के माने क्या, तुहिब्बु माने आप चाहते हैं, दीन माने दीनदारी, वल अमला अमल करने को, क्या आप दीन और दीन पर अमल करने को पसंद करते हैं। उसका आंसर है नाम, नाम, नाम के माने हाँ, उहिब्बु अद्दीन वल अमला, हाँ मैं दीन और दीन पर अमल करने को पसंद करता हूँ। क्वेश्चन नंबर 5, अय्यु जव्विन तुहिब्बु, अय्यु माने कौन सी, जव माने हवा, फिजा माहौल, आप किस माहौल को पसंद करते हैं। तुहिब्बु माने पसंद करते हैं, उहिब्बु मैं पसंद करता हूँ, अल जव्वा फिजा को या हवा को, मैं हवा को पसंद करता हूँ, मौसम को पसंद करता हूँ, मुअतदिलन दरमियानी मौसम, दरमियानी मौसम को मैं पसंद करता हूँ। क्वेश्चन नंबर 6, मा हुआ खैरुल गर्स फिल उनशुदा, मा के माने क्या, हुआ के माने है खैरुल गर्स, खैर माने अच्छा, गर्स माने पौधा, अच्छा पौधा कौन सा है, फिल उनशुदा पोयम, पोयम में अच्छा पौधा कौन सा है। मा हुआ हटा दे, अल इल्म लिखना है, अल इल्म, अल इल्म खैरुल गर्स फिल उनशुदा, इल्म सबसे बेहतरीन पौधा है पोयम में। लेसन नंबर 7, बिअय्यि शैइन यहसुलु अल मजदा, बिअय्यि शैइन किस चीज से, यहसुलु हासिल होती है, अल मजदा तरक्की, तरक्की किस चीज से हासिल होती है, बुलंदी किस चीज से हासिल होती है। बिअय्यि शैइन हटा दे, बाकी सेम क्वेश्चन कॉपी करें, यहसुलु अल मजदा बिहिम्मतिन, हिम्मत व जिद्दिन और मेहनत, मेहनत और हिम्मत दो हो तो बुलंदी और तरक्की आसानी से हासिल हो सकती है। तो ये थी बिट नंबर 7 जो 6 मार्क्स की बिट है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ 2 क्वेश्चन के आंसर लिखना है। लेकिन आपसे गुजारिश है कि आप पूरे क्वेश्चन के आंसर लिखें, टाइम बहुत मिलेगा। अगर आप यही 2 वीडियोस अच्छी तरह देख लें तो आपको टाइम अच्छी तरीके से मिलेगा, आप पूरे क्वेश्चन के आंसर आसानी से लिख सकते हैं। और ये क्वेश्चन बिट नंबर 7 में जितने भी क्वेश्चंस आएंगे वो पोएट्री सेक्शन के पोयम के शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे जिसके आपको आंसर लिखना होगा। चलिए हम और आगे बढ़ते हैं। ये है बिट नंबर 7 के 2 क्वेश्चन और आप बाकी रह गए। क्वेश्चन नंबर 8, कैफा नतलुबुल इज्जा, कैफा के माने कैसा, नतलुबु माने हम हासिल करते हैं, इज्जा माने इज्जत, हम इज्जत कैसे हासिल करते हैं। नतलुबुल इज्जा बिइत्तिहादिन, हम इज्जत हासिल कर सकते हैं बिइत्तिहादिन यूनिटी से, इत्तिहाद से, सब मिलकर रहेंगे तो हमारी इज्जत होगी, वरना हम अगर टुकड़ों में बटे हुए रहेंगे तो हमारी बदनामी होगी। क्वेश्चन नंबर 9, माजा खैरु फ़आलिन, माजा माने क्या, खैर माने अच्छी, फ़आल माने आदत, अच्छी आदत क्या है। खिदमतुल कौम, कौम की खिदमत करना सबसे बेहतरीन आदत है, सबसे बेहतरीन काम है। तो ये थी बिट नंबर 7। उसके बाद हम और आगे बढ़ेंगे, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है बिट नंबर 8। ये है बिट नंबर 8, ये 6 मार्क्स की है। बिट नंबर 8 6 मार्क्स की है। आंसर एनी 2 ऑफ द फॉलोइंग इन अरबिक। ये भी सिर्फ इस बिट में भी 2 के ही आंसर आपको लिखना है, लेकिन आपसे गुजारिश है आप पूरे क्वेश्चन के आंसर लिखें। और ये प्रोज सेक्शन में जितने भी लेसन हैं उन लेसन्स के शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे, उसके आंसर लिखना होगा। क्वेश्चन नंबर 1, कम आयतन फी सूरती अल माउन, कम माने कितने, आयत माने आयत, फी के माने में, सूरह माउन नाम है, सूरह माउन में कितनी आयतें हैं। कम आयतन हटा दीजिए, सबउ आयत, सबउन, सबउ माने 7, बाकी से हम क्वेश्चन कॉपी करिए। सूरह माउन में 7 आयतें हैं। क्वेश्चन नंबर 2, सूरतुन नास मक्किया, के माने क्या, सूरतुन नास सूरह नास, मक्किया माने मक्का में नाजिल हुई, क्या सूरह नास मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई। उसका आंसर है ला, नहीं, सूरतुन नास लैसा बिमक्किया, सूरह नास मक्का में नाजिल नहीं हुई। क्वेश्चन नंबर 3, फी अय्यि सूरतिन जाअ ज़िक्रुल यतीम वल मिस्कीन, फी माने में, अय्यि माने कौन से सूरे में, जाअ आया, जिक्र माने बात, यतीम, यतीम को कहते हैं जिसके वालिद ना हो, मिस्कीन गरीब, यतीम और मिस्कीन का वर्ड
کون سے سورے میں آیا؟ اس کا آنسر ہے فی سورت الماعون. یہ ہٹا دیجئے، فی سورت لکھا ہوا ہے، الماعون نام لکھنا ہے، سورہ ماعون. ارأیت الذی یکذب بالدین. فی سورت الماعون جاء ذکر الیتیم والمسکین. یتیم اور مسکین کا ذکر سورہ ماعون میں آیا ہے. کوشچن نمبر 4، ای شیء وحی جلی. ای شیء کون سی چیز، وحی جلی وحی جلی ہے، اہم وحی. اہم وحی کون سی وحی ہے؟ القرآن. ای شیء ہٹا دیں، اس کی جگہ پہ لکھنا ہے القرآن وحی جلی. قرآن وحی جلی ہے. کوشچن نمبر 5، ماذا تحب ان تکون فی المستقبل. ماذا مانے کیا، تحب مانے آپ چاہتے ہیں، ان تکون بننا، فی مانے میں، مستقبل فیوچر، آپ فیوچر میں کیا بننا چاہتے ہیں. ماذا کوشچن مارک ہٹا دے، احب تا ہٹا دینا ہے، یہ تا کی جگہ پہ الف. احب میں چاہتا ہوں، ان اکون بنوں، طبیبا ڈاکٹر، فی المستقبل فیوچر میں فیوچر میں ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں. کوشچن نمبر 6، ماذا سأل المعلم التلاميذ في الصف. ماذا مانے کیا، سأل مانے سوال کرے پوچھے، معلم استاد، التلاميذ اسٹوڈنٹس، فی کے مانے میں، صف مانے کلاس. لیکچرر کلاس میں کیا سوال کرے اسٹوڈنٹ سے. یہ ماذا کوشچن میں ہٹا دے، باقی سیم کوشچن کاپی کریں. سأل المعلم التلاميذ في الصف عن هدفهم. ان کے ایم کے بارے میں، ان کے مقصد کے بارے میں سوال کرے کہ آپ بڑے ہو کر کیا بننا چاہتے ہیں. اس کے بعد کوشچن نمبر 7، ماذا قال المعلم للطلبة. ماذا مانے کیا، قال مانے کہا، معلم استاد، للطلبة اسٹوڈنٹ سے استاد نے کیا کہا. قال المعلم للطلبة، سیم کوشچن کاپی کرنا ہے. استاد نے اسٹوڈنٹ سے کہا احسنتم، بہت اچھا ہے. ولكن كونوا مسلمین، لیکن سب سے پہلے مسلمان بن. آپ جو بننا ہے بنیے، آپ ڈاکٹر بنیے، انجینئر بنے، پولیس بنے، وکیل بنے، آپ جو بننا چاہے بنے، لیکن سب سے پہلے سچے اور پکے مسلمان بنے. مسلمان کے ساتھ اگر آپ سچے اور پکے مسلمان ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو بھی فیلڈ اختیار کریں بہت اچھی ہے، لیکن اسلام کے بغیر، سچے اور پکے بغیر اخلاق کے آپ کسی بھی فیلڈ میں جائیں ناکام ہے. یہ تھی بٹ نمبر 8، جس میں پروز سیکشن کے لیسنز کے شارٹ کوشچنز آئیں گے، اور یہ بٹ 6 مارکس کی ہے. اس کے بعد ہم اور آگے بڑھیں گے. ہم کو پڑھنا ہے بٹ نمبر 9. یہ آپ کے اسکرین پہ بٹ نمبر 9. بٹ نمبر 9 5 مارکس کی ہے. اس میں آپشن نہیں آئیں گے. آنسر دا فالوئنگ کوشچن ان 1 ورڈ، اور اس میں 1 ورڈ میں ہی آنسر لکھنا ہے. میں آپ کو یہاں پر یہ بات بتا دوں، بٹ نمبر 9 میں پوئٹری سیکشن کے پویم کے 1 ورڈ کوشچنز آئیں گے. دیکھیے کوشچن نمبر 1، من رب السما. من مانے کون، رب مانے رب، سما مانے آسمان، آسمانوں کا رب کون ہے، اللہ. کوشچن نمبر 2، بأي شيء يشبه القول. بأي شيء کس چیز سے، یشبہ مشابہت رکھتی ہو، القول بات. بات کس طرح ہونی چاہیے، بات کس طرح ہونی چاہیے. من الاصل، من مانے سے، اصل مانے شہد، شہد کی طرح میٹھی بات ہونی چاہیے. اس کے بعد یہاں پہ دیکھیے کوشچن نمبر 3، کیف تحب العلم. کیفا کے معنی، کیفا کے معنی کیسا، تحب معنی آپ چاہتے ہیں، علم معنی علم، علم کو آپ کیسے چاہتے ہیں. من ولع، شوق سے، جذبے سے، میں اپنے شوق سے علم کو چاہتا ہوں، پسند کرتا ہوں. کوشچن نمبر 4، من تصحب. من معنی کون، تصحب آپ صحبت رکھتے ہیں، آپ کن لوگوں سے صحبت رکھتے ہیں، آپ کے دوست کون ہیں. اس کا آنسر ہے الاخیار، نیک لوگ. کوشچن نمبر 5، ما ہوا المطلوب بالاتحاد والاتصال. ما کے معنی کیا، ہوا کے معنی ہے المطلوب، مقصد کیا ہے، اتحاد اور اتصال سے، مل جل کر رہنے کا مقصد کیا ہے. العز والشرف، عزت اور شرافت. اگر مل جل کر رہیں گے سارے مسلمان، سارے لوگ، تو عزت ہوگی، اور اگر مل جل کر نہیں رہیں گے کوئی عزت نہیں. یہ تھی بٹ نمبر 9، جس میں پویم کے 1 ورڈ کوشچنس آئیں گے،
जिसके आपको क्वेश्चंस आएंगे जिसके आपको 1 वर्ड में आंसर लिखना होगा। उसके बाद बिट नंबर 10 है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, ये भी 5 मार्क्स की है, इसमें भी ऑप्शन नहीं आएंगे। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन इन 1 वर्ड, और ये प्रोज में से क्वेश्चंस आएंगे, उनके 1 वर्ड क्वेश्चंस 1 वर्ड में आपको आंसर लिखना होगा। क्वेश्चन नंबर 1 है अयना नुजिलत सूरतुल माऊन। अयना के माने कहा, नुजिलत माने नाजिल हुई, सूरा अल माऊन, सूरह माऊन नाम है, और आयत लजी युकज़्ज़िबु बिद्दीन सूरह माऊन कहां पर नाजिल हुई? फी मक्का, फी के माने में मक्का, मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई। क्वेश्चन नंबर 2, बाज बुक में यह आंसर गलत है, आप चेक कर लें, कुरान शरीफ में भी चेक कर लें। क्वेश्चन नंबर 2, कम आयतन फी सूरत अल माऊन। कम माने कितने, आयत माने आयत, फी के माने में, सूरह माऊन नाम है, सूरह माऊन में कितनी आयतें? अरबाउन, सूरह माऊन में 4 आयतें हैं। क्वेश्चन नंबर 3, इला ऐना यहदी अल फुजूर। इला ऐना कहां, यहदी लेकर जाती है, फुजूर गुनाह कहां लेकर जाती है? गुनाह कौन सा रास्ता बताती है? इला नार, इला के माने को, नार माने दोज़ख, दोज़ख को लेकर जाती है, इन दोज़ख का रास्ता बताती है, जहन्नम को, जहन्नम तक पहुंचाती है। क्वेश्चन नंबर 4, मा हुआ शरहुन लिल कुरआनिल करीम। मा के माने क्या, हुआ के माने है, शरह के माने गाइड, लिल कुरआनिल करीम कुरान पाक की गाइड क्या है? अल हदीस शरीफ, हदीस शरीफ कुरान पाक की गाइड है। क्वेश्चन नंबर 5, मन करिहा अन यस्qa अहलुहु क़ब्ल वालिदैहि। मन माने कौन, करिहा नापसंद किया, अन यस्qa पीना, अहलुहु उसके बीवी और बच्चे, क़ब्ल वालिदैहि माँ बाप से पहले, बीवी बच्चे पीने से इनकार किसने किया, पर नापसंद किसने किया? अर्रजुल अस्सालिह, नेक आदमी है। तो ये थी बिट नंबर 10, जिसमें प्रोज के क्वेश्चंस आएंगे, जिसके आपको आंसर लिखना है सिर्फ 1 वर्ड में। इसके बाद हम और आगे बढ़ेंगे। यह है आपके सामने बिट नंबर 11, ये 5 मार्क्स की है। इसमें आपको लेटर लिखना है अरबिक में। सेट ए में, इससे पहले की वीडियो में सेट ए में 2 लेटर लिखे गए थे, और ये सेट बी में ये तीसरा लेटर है। ये अरबिक में, सारे अरबिक में ये 3 ही लेटर है। इन तीनों में से कोई 2 आएंगे, और उन दोनों में से किसी एक लेटर को आप लिखना है आंसर शीट में। देखिए, हाँ, राइट अ लेटर टू द प्रिंसिपल ऑफ द कॉलेज फॉर सिक लीव। बीमारी की छुट्टी के लिए अपने कॉलेज के प्रिंसिपल साहब को अरबिक में लेटर लिखना है। सबसे पहले आप डेट डालें, चाहे यहाँ पे जो डेट लिखी हो, बेहतर है आप जिस दिन एग्जाम लिख रहे हैं उस दिन की डेट डालें। इला मुदीर अल कुल्लिया अल मुहतरम, प्रिंसिपल साहब को। अल कुल्लियतुल जदीदा हैदराबाद, कॉलेज का नाम, न्यू कॉलेज ऑफ हैदराबाद। मौजू तलबु इजाजतिन मर्दिया, किस वजह से लिख रहे हैं लेटर? लीव लेटर, बीमारी का लीव लेटर है। सय्यदी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रिंसिपल साहब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अना तालिबुन फी सफ़ सानी अशर फी कुल्लियतिका। अना तालिबुन, मैं स्टूडेंट हूँ, फी सफ़ सानी अशर, सेकंड ईयर का, 12th का मतलब सेकंड ईयर का स्टूडेंट हूँ, फी कुल्लियतिका, आपके कॉलेज में। अना मरीजुन बिज़ुकाम, मुझे जुकाम हो गया है। अर्जु मिन फज़लिका अन तस्मह ली बिल इजाज़तिल मर्दिया ली सलासति अय्याम। मुझे उम्मीद है कि आप मुझे इजाजत देंगे 3 दिन रुखसत की, बीमारी की वजह से। कब से कब तक? मिन अक्टूबर, 5 अक्टूबर, 5 अक्टूबर 2018 से 7 अक्टूबर 2018 तक। यहाँ पे आप डेट कोई भी लिख सकते हैं, लेकिन 3 दिन की लिखिए। शाकिरन लक, आपका शुक्रिया और एहसान। तिलमिजुकुम आपका स्टूडेंट, आपका नाम लिखिए। तो ये था बिट नंबर 11, या अरबिक में, सारे अरबिक में 3 ही लेटर है। आपके उस्ताद मोहतरम ने आपको जैसा लेटर लिखा है, इसे शॉर्ट भी करके अगर आपके उस्ताद ने लिखा है तो आप वो लेटर लिख सकते हैं। तो ये थी बिट नंबर
11 जिसमें आपको लेटर लिखना होगा। चलिए हम और आगे बढ़ेंगे बिट नंबर 12 में। ये है आपके सामने बिट नंबर 12। बिट नंबर 12 8 मार्क्स की है। आप शायद सेट ए पढ़ चुके हैं, उसमें बताया गया था बिट नंबर 12 में 2 सेक्शन आएंगे, सेक्शन ए और एक है सेक्शन बी। यह है सेक्शन ए, दूसरे पेज में सेक्शन बी है। इसमें आपको मुरक्कब इजाफी आइडेंटिफाई करना है। मुरक्कब इजाफी किसको कहते हैं, कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, सेट ए में भी बताया गया था और लेसन में भी बताया गया है। आप लेसन इसके जरूर देखें ग्रामर के। सय्यारतुल मुदीर मिन अल याबान, इसका आंसर है सय्यारतुल मुदीर, ये है आंसर। ये क्वेश्चन है और ये आंसर है। सेट ए में भी यही क्वेश्चंस थे, सेट बी में भी यही क्वेश्चंस है। वो तब्दीली इस वजह से नहीं की गई, कोई भी सेंटेंस आने दे, आप एक कायदा, एक हिंट याद रख लें जिससे आप आसानी से पहचान सकते हैं कि कौन सा सेंटेंस मुरक्कब इजाफी है, पॉजिटिव फ्रेज है। आप आसानी से पहचान सकते हैं वो क्या है। सेट ए में भी आप देख चुके हैं और लेसन में भी शायद आप पढ़ चुके हैं। सय्यारतुल मुदीर मिनल याबान, इस सेंटेंस में ये 2 वर्ड्स मुरक्कब इजाफी के। सेकंड, हाजा किताब हामिदिन, इस सेंटेंस में ये 2 वर्ड मुरक्कब इजाफी है। थर्ड वन में बैतुत ताजिर अमामल मस्जिद, बैतुत ताजिर ये 2 मुरक्कब इजाफी है, अमामल मस्जिद ये 2 भी मुरक्कब इजाफी है। हाजा कलामुल्लाह, कलामुल्लाह मुरक्कब इजाफी। अल काबतु बैतुल्लाह मुरक्कब इजाफी है। हाजा कलमुल मुदर्रिस, कलमुल मुदर्रिस मुरक्कब इजाफी है। आप आंसर शीट में क्वेश्चन एज इट इज लिखें, उसके बाद अंडरलाइन कर दें उस वर्ड को जो वर्ड मुरक्कब इजाफी है। तो ये थी बिट नंबर 12 की सेक्शन ए। उसके बाद नीचे देखिए बिट नंबर 12 की ही सेक्शन बी है, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। ये सेक्शन बी भी 4 मार्क्स, सेक्शन ए भी 4 मार्क्स, 2 मिला के 8 मार्क्स। इसमें आपको जुमले इसमें नॉमिनल सेंटेंस आइडेंटिफाई करना है, इसका तरीका भी आपको बताया गया था। स्टार्टिंग में सेंटेंस के स्टार्टिंग में देखिए अलिफ लाम है या नहीं है, पहचानने का तरीका बताया जा रहा है कि आप जुमले इस्मिया को कैसे पहचानेंगे। जुमले इस्मिया को पहचानने का तरीका यह है कि स्टार्टिंग में अलिफ और लाम है या नहीं देखें। अगर सेंटेंस के स्टार्टिंग में अलिफ और लाम है तो समझना ये पूरा सेंटेंस जुमले इस्मिया है। तो आंसर इस तरह लिख दे, पहले ये वर्ड इस सेंटेंस को अपने आंसर शीट में कॉपी कर ले, उसके बाद बाजू में लिखे अल जुमला अल इस्मिया, और अल जुमला अल इस्मिया भी यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा क्वेश्चन में। और एक पहचानने का तरीका क्या है, सेंटेंस का फर्स्ट वर्ड नाउन होगा, नाम होगा, तो वो सेंटेंस भी जुमले इस्मिया होगा। मैं समझता हूं आपको आसानी से ये बात समझ में आ गई। ये थी बिट नंबर 12। उसके बाद हम और आगे बढ़ेंगे बिट नंबर 13। बिट नंबर 13 में यही 4 क्वेश्चंस आएंगे, इन 4 में से आपको 2 के आंसर लिखना है, और ये बिट भी 8 मार्क्स की बिट है। क्वेश्चन नंबर 1, उक्तुब अल जुज़ऐन मिनल मुरक्कबिल इजाफी, मुरक्कब इजाफी के 2 पार्ट्स लिखिए। आंसर यही है, फर्स्ट पार्ट है अल मुजाफ, सेकंड पार्ट है अल मुजाफ इलैह। इसकी एक एग्जांपल है रसूलुल्लाह। सेकंड क्वेश्चन है उक्तुब अल जुज़ऐन मिनल मुरक्कब तौसीफी, मुरक्कब तौसीफी के 2 पार्ट्स लिखिए। फर्स्ट पार्ट है अल मौसूफ, सेकंड पार्ट है अस्सिफत, दोनों की मिसाल है अल कुरआनुल करीम। इसके बाद थर्ड वन क्वेश्चन है उक्तुब अज्जा अल जुमला अल फेलिया बिल अमसिला, मिसालों के साथ जुमले फेलिया के पार्ट्स लिखिए। नंबर 1 अल फेल, नंबर 2 अल फाइल, नंबर 3 अल मफूल। मिसाल बाअसल्लाहु अर रसूला। क्वेश्चन नंबर 4 उक्तुब अल जुज़ऐन अल जुमलतिल इस्मिया बिल अमसिला, जुमले इस्मिया के 2 पार्ट्स लिखिए। नंबर 1 अल मुब्तदा, नंबर 2 अल खबर, इन दोनों की मिसाल अल्लाहु वाहिदुन। तो शायद आपको बिट नंबर 13 आसानी से समझ में आ चुकी है। उसके बाद हम और आगे बढ़ेंगे बिट नंबर 14। बिट नंबर 14 भी बहुत ही आसान बिट है, ये भी 8 मार्क्स की है। इस बिट में भी 2 सेक्शन आएंगे, सेक्शन ए यहाँ पे है और नीचे थोड़ा सेक्शन बी है, इंशाल्लाह मैं पढ़ाऊंगा उस वक्त। सेक्शन ए 4 मार्क्स की है।
इसमें कुछ वर्ड इस तरह लिखे हुए रहेंगे, शुरू में ता रहेगा, ये ता का लेटर हटा दीजिए और ता का लेटर हटाकर, सेक्शन ए में ही है, ता का लेटर हटाकर एज इट इज अलिफ लिख दीजिए उसकी जगह पे। बस इतना ही आंसर उसका। ठीक है, शायद बात समझ में आ चुकी है सेक्शन ए। उसके बाद हम पढ़ेंगे सेक्शन बी। जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ये सेक्शन बी भी 4 मार्क्स की है। इसमें भी कुछ इस तरह के वर्ड लिखे हुए रहेंगे, इसमें कोई चीज हटाना नहीं है, बस इस वर्ड के स्टार्टिंग में लाम अलिफ ऐड करना है। इस तरह लाम अलिफ ऐड करना है, ये लाम अलिफ ऐड करे तो बात समझ, आंसर आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो ये थी बिट नंबर 14, ये है बिट नंबर 15 और ये बिट भी 6 मार्क्स की है और इसमें फिल इन द ब्लैंक्स है, आपको कंप्लीट करना है। लेकिन मैं यहां पर आपसे गुजारिश करूंगा कि आप बिट नंबर 15 के लिए, बिट नंबर 15 के लिए ग्रामर के लेसन्स भी देखें और ये मुस्तकिल अलग से बिट नंबर 15 बनी हुई है जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है और सारे बिट अलग अलग मौजूद है, वो वीडियो जरूर देखें, पूरे देखें या ना देखें, लेकिन बिट नंबर 15 और बिट नंबर 16 जरूर देखें आप। बिट नंबर 15 और बिट नंबर 16 अलग से देखें जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। इस्म डैश इस्मुल किताब, लौन सेकंड वन लौनुज ज़हर, हाज़िही डैश जमीलतुन, हाज़िही हदीक़तुन जमीलतुन, ये खूबसूरत बाग है। फोर्थ वन नहनु तुज्जारुन डैश, नहनु तुज्जारुन मुखलिसून, हम नेक बिजनेसमैन। डैश अल बंक रजुलुन सालिहुन, मुदीरुल बंक रजुलुन सालिहुन। क्वेश्चन नंबर 6 डैश अल वलदु अल अजविबा, क्वेश्चन नंबर आंसर है देखिए, कतबा अल वलदु अल अजविबा। क्वेश्चन नंबर 7 डैश अत्तालिबु अल फस्ला, क्वेश्चन नंबर 7 आंसर है देखिए, दखल अत्तालिबु अल फस्ला। नंबर 8 डैश अलल किताब, आंसर है ला तक्तुब अलल किताब, बुक पर मत लिखिए। ये थी बिट नंबर 15। मैं आपसे फिर गुजारिश करूंगा आप सेट ए सेट बी देखें, कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसके लिए मुस्तकिल अलग से बिट वाइज जो वीडियोस अपलोड है उसमें बिट नंबर 15 और बिट नंबर 16 जरूर देखें जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। ये थी बिट नंबर 15। उसके बाद बिट नंबर 16 हमको पढ़ना है जो कि आखिरी बिट है। ये बिट शुरू करने से पहले भी ये देखिए 5 मार्क्स की बिट है। ये कुछ वर्ड, बल्कि सारे क्वेश्चन वर्ड, सारे सेंटेंस रॉन्ग रहेंगे। बिट नंबर 16 में सारे सेंटेंस रॉन्ग रहेंगे, उन रॉन्ग सेंटेंस को आप करेक्ट करना है। ठीक है, करेक्ट एनी 5 ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंस। हाज़िही क़लमुल मुदर्रिस, यहां पर भी मैं आपसे अदबन गुजारिश करूंगा कि आप बिट नंबर 16 की जो अलग से वीडियो बनी हुई है, पूरे बिट्स के अलग अलग वीडियोस बने हुए हैं, वो वीडियोस जरूर देखें, जरूर देखें। ये तो गेस मॉडल पेपर है, अगर आप वो वीडियोस देख लेंगे, अलग अलग जो वीडियोस हर बिट के बने हुए हैं, तो यकीनन आपको हर बिट आसानी से समझ में आ जाएगी। आप पूरे वीडियो देखें या ना देखें, लेकिन बिट नंबर 16 तो जरूर देखें। 15 और 16 अगर वो नहीं देखें तो आपके लिए मुश्किल हो सकता है, जिसके लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से जरूर देख लें। तो ये थी बिट नंबर 16 5 मार्क्स की। जैसा कि आपको दिख रहा है ऊपर क्वेश्चन है और यहाँ पर आंसर है। हाज़िही क़लमुल मुदर्रिस, हाज़िही ये रॉन्ग, करेक्ट है हाज़ा क़लमुल मुदर्रिस, हाज़ा साअतु हामिदिन, ये रॉन्ग है। इसमें वही है जैसा कि आप सेट ए में पढ़े थे। लेकिन फिर मैं ये कहूंगा कि बिट नंबर 16 अलग से जो बनाई गई है वो बिट जरूर देखें और इन सारे वीडियोस को, इस वीडियो को खास तौर पर अपने दोस्तों तक पहुंचाए ताकि अरबिक का हर स्टूडेंट अरबिक में 99 मार्क्स हासिल कर सके। आखिर में दुआ है कि
اللہ تبارک و تعالیٰ آپ تمام کو تمام ایگزاموں میں دنیا اور آخرت کے، بلکہ ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا اور آخرت کے ہر امتحان میں کامیاب آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔